पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को अर्शद शरीफ का अस्सलाम। नाज़रीन, मैं इकनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान देख रहा था और इसमें लाइफ स्टॉक की फिगर्स होती हैं और मैं देखना चाह रहा था पाकिस्तान में गधों की तादाद इस साल भी बढ़ी है कि नहीं। अभी प्रोग्राम में आगे चल के आपके साथ ये इंशाल्लाह फिगर्स शेयर करेंगे, लेकिन आज प्रोग्राम में नाज़रीन हम बात करेंगे JIT, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज क्या JIT से भी अब हाथ छुड़ाना चाह रही है, JIT के ऊपर प्रेशर डालना चाह रही है, उसको मुतनाज़ा बनाना चाह रही है। इसकी वजह क्या है? मोअज़्ज़िज़ जज साहिबान ने जो सुप्रीम कोर्ट ने पनामा केस सुना, पांचों मोअज़्ज़िज़ जज साहिबान ने गल्फ स्टील मिल के हवाले से क्या ऑब्जर्वेशन दी, क्या डिसीजन दिए, और जब वजीर आजम के कज़न JIT सामने पेश होते हैं तो उनसे क्या सवालात हुए होंगे, जो 8-10 घंटे की उनसे सवाल जवाब हुए, जिसके बाद वो कहते हैं कि जी बड़ा जुल्म किया है JIT ने मेरे साथ। ये वही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का हुक्मरान खानदान है नाज़रीन, जो कहता था कि जनाब कोई भी मुनासिब फोरम होगा तो हम उस पर जवाबात देंगे। इस पर भी बात करेंगे। साथ साथ पाकिस्तान ने माशी तौर पर कितनी तरक्की की, वजीर खजाना समदी पिया प्राइम नवाज शरीफ साहब के इसहाक डार साहब, उन्होंने आज जो बुलंद दावे किए पाकिस्तान की मईशत के हवाले से, उसमें कितनी हकीकत है। और साथ साथ क्या इकनॉमिक सर्वे में ये चीज़ मेंशन है कि पाकिस्तान में गधों की तादाद बढ़ी या नहीं बढ़ी, क्योंकि एक खबर आई थी कि खैबर पख्तूनख्वा गधे एक्सपोर्ट करेगा चाइना ना, तो इकनॉमिक सर्वे में ये फिगर मेंशन है कि नहीं है, ये भी जानने की कोशिश करेंगे। मैं अपने पैनलिस्ट का नाज़रीन आपसे तारुफ करूँ। इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर सलीम मानवीवाला साहब, चेयरमैन है सेनेट फाइनेंस कमेटी के, उनके साथ तशरीफ फरमाए नईमुल हक साहब, चीफ ऑफ स्टाफ है इमरान खान साहब के, उनके साथ तशरीफ फरमाए डॉक्टर फारूक सलीम साहब, तज्ज़ियाकार हैं और माशी हालात पर काफ़ी गहरी नजर रखते हैं। आप सबका प्रोग्राम में शिरकत का शुक्रिया। नाज़रीन, गुफ्तगू का आगाज़ JIT से करते हैं। जब पनामा केस शुरू हुआ और उससे पहले भी हुक्मरान खानदान कहता है जनाब कोई भी मुनासिब फोरम हुआ तो हम उस पर जाके देंगे। इस हवाले से दुख्तर अव्वल मरियम सफदर साहिबा का बयान सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि उन्होंने इस हवाले से क्या कहा था कि कोई ऐसा फोरम हो तो उसके सामने क्या रखेंगे, आइए देखते हैं। इंतजार में है कि कोई ऐसा फोरम जल्द से जल्द बने और ताकि हम अपने जो मामलात है वहाँ रख सकें कौम के आगे। जी नाज़रीन, कोई ऐसा फोरम हो तो कौम के सामने मामलात रख सकें। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी हेयरिंग चलती रही, मनी ट्रेल मांगते रहे, बैंकिंग ट्रांजैक्शन मांगते रहे, नहीं पेश की गई। उसके बाद नाज़रीन ना सिर्फ मरियम सफदर साहिबा, वजीर आजम के साहबजादे हुसैन नवाज साहब ने भी कुछ इसी किस्म का दावा किया था। क्या दावा किया था, आइए देखते हैं। हर चीज का जो ना सबूत मेरे पास है, तो आप जो ना अपना मुश्तक ही रहने दें। अगर लेट से कि जो ना कल को मुझे ये बात आप जो है ना कानूनी तौर पर कोर्ट ऑफ लॉ पूछेगा तो मैं वहां पर दूंगा। जी नाज़रीन, आपने सुना, साहबजादे साहब भी कह रहे हैं क्योंकि कोर्ट ऑफ लॉ पूछेगा तो उसके सामने रखूंगा। सुप्रीम कोर्ट में जब पनामा केस की समाअत चल रही थी तो वहां भी ये सवाल किया गया, तो वहां भी जवाब आया कि नहीं जनाब आप तो इसकी तफ्तीश नहीं कर सकते, तहकीकात नहीं कर सकते, सुप्रीम कोर्ट ये वाला फोरम नहीं है, और मुख्तलिफ हीले बहाने बना के वहां पर भी टाइम डिले किया गया। अब JIT की बारी आई है और मरियम औरंगजेब साहिबा वजीर मुमलिकत बराए इत्तलात कहती हैं कि हुसैन नवाज को JIT ने बुला लिया। क्या कहा उन्होंने, आइए सुनते हैं। JIT के अंदर भी जो असिस्टेंस दी जा रही है इस वक्त शरीफ फैमिली की तरफ से, विटनेसेस की तरफ से, और जिस तरह अभी आपको मालूम है कि हुसैन नवाज साहब को भी JIT ने बुला लिया है और वो भी पेश होंगे। जी, हुसैन नवाज को भी JIT ने बुला लिया है और वो भी पेश होंगे। अब कब पेश होते हैं, क्या सवालात होते हैं, लेकिन एक बात यकीनन है कि पीर वाले दिन सुप्रीम कोर्ट में जो उन्होंने एप्लीकेशन दी थी उसकी समाअत यकीनन होगी कि JIT के 2 मेंबरान पे हुसैन नवाज को एतराज़ात हैं। किस तरह की असिस्टेंस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, जो कि स्टेट मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन, दावा कर रही हैं, वजीर कानून पंजाब इसके बरक्स एक बात करते हैं। क्या कहते हैं, आइए देखते हैं। हमारे खदशात अगर दुरुस्त हैं तो फिर सुप्रीम कोर्ट को भी इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए और उनको खुद अलहदा हो जाना चाहिए। ये अगर इस तरह से JIT जो है वो आगे बढ़ती है तो फिर मैं नहीं समझता कि उसकी रिपोर्ट जो है अगर सिर्फ गैर जानबदार JIT होनी नहीं चाहिए, वो नज़र भी आनी चाहिए। जी नाज़रीन, आपने सुना वजीर कानून पंजाब गैर जानिबदार JIT। ना दूसरा फरीक कौन है इसमें JIT में? ये वो JIT है जो मोअज़्ज़िज़ जज साहिबान ने इन ऑल देयर विजडम हीरे चुन के JIT बनाई थी। तमाम नाम आए थे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, और फिर मोअज़्ज़िज़ जज साहिबान ने खुद ये नाम चुने। तो क्या राना सनाउल्लाह साहब विजडम ऑफ द सुप्रीम कोर्ट और ऑनरेबल जजेस उसको चैलेंज कर रहे हैं, या कि इसके पीछे कहानी कोई और है? जो भी कहानी है वो बहरहाल सामने आ जाएगी, लेकिन एक बात है कि अब जो नजर आ रही हैं चीजें कि JIT से भी जान छुड़ाने की कोशिश की जा रही है। एक और इंतहाई अहम चीज कि नवाज शरीफ साहब को भी बुलाने की तैयारियां हो रही हैं, हुसैन नवाज, लेकिन अभी तक JIT की तरफ से यह बात सामने नहीं आई कि पनामा पेपर्स में जिस शख्सियत का नाम बतौर बेनिफिशियल ओनर आया था, मरियम सफदर साहिबा, उस हवाले से JIT ने अभी तक कोई नोटिस जारी नहीं किया है। मोअज़्ज़िज़ जज साहिबान इस हवाले से जो वजीर आजम के कजन हैं
طارق شفیع صاحب جنہوں نے کہا جی بڑی مجھ سے سخت سوالات کیے گئے، ان سے اس حوالے سے ان کے جو دو ایفیڈیوٹ جمع کروائے گئے، اس حوالے سے معزز جج صاحبان کیا کہتے رہے، اس کی ناظرین میں آپ کو صرف ایک چھوٹی سی جھلک دوں گا۔ جسٹس شیخ عظمت سعید صاحب نے اس حوالے سے اپنے جو پاناما کیس کا فیصلہ ہے اس میں بڑے باقاعدہ طور پہ لکھا کہ تاہم گلف سٹیل ملز کے اوپر قرضہ جات کی ادائیگی سے متعلق کوئی وضاحت پیش نہیں کی گئی، اور رسپونڈنٹ نمبر 7 اور 8 کے وکلا نے اعتراف کیا کہ شواہد میں خلا موجود ہیں جن کی وضاحت نہیں کی جا سکتی۔ نہ صرف یہ ناظرین، جسٹس اعجاز الاحسن صاحب جو اس 3 ممبر امپلیمنٹیشن بینچ کا حصہ ہیں، انہوں نے بھی گلف سٹیل مل کے حوالے سے طارق شفیع کے ایفیڈیوٹ کے حوالے سے جو آبزرویشنز دی، وہ آبزرویشنز یہ ہیں کہ جو رقم 12 ملین درہم کی جو رقم میاں طارق شفیع کو 1980 میں العالی سٹیل مل میں بقیہ 25% شیئر ہولڈنگ کی فروخت سے وصول ہوئی تھی، مذکورہ بالا ذمہ داریوں کی ادائیگی کے مقصد کے لیے استعمال کی گئی۔ انہوں نے بلا تکلف تسلیم کیا کہ وہ کوئی متعین معلومات پیش نہیں کر سکتے کہ کس طرح مذکورہ بالا ذمہ داریاں ادا کی گئیں۔ نہ صرف یہ ناظرین، جسٹس گلزار احمد صاحب نے بھی طارق شفیع کے ایفیڈیوٹ کے حوالے سے اپنا فیصلہ دیا، اپنی آبزرویشنز دی، اور جسٹس گلزار احمد صاحب جو ان 2 ججز میں جنہوں نے ڈسکوالیفائی کیا وزیر اعظم کو، وہ کہتے ہیں کہ اگر الحالی سٹیل میں طارق شفیع کے حصے اور ان پر واجب الادا قرضہ جات کو جمع کیا جائے تو بقیہ رقم 0 ہے۔ نہ صرف یہ، انہوں نے آگے چل کے یہ بھی کہا ہے کہ ریکارڈ میں کہیں یہ بات نہیں کہ الحالی سٹیل ملز کے حصص کی قیمتوں میں اچانک اضافہ کیسے ہوا اور طارق شفیع کے ذمہ واجب الادا قرضہ جات کا کیا بنا۔ نہ صرف یہ ناظرین، بلکہ جسٹس آصف سعید خان کھوسا صاحب جو اس بینچ کی سربراہی کر رہے تھے اور جنہوں نے جسٹس گلزار کے ساتھ مل کے وزیر اعظم کو جھوٹ بولنے پہ ڈسکوالیفائی کیا، ان 2 معزز جج صاحبان میں، انہوں نے بھی گلف سٹیل مل کے حوالے سے سوالات اٹھائے، اور جسٹس آصف سعید کھوسا صاحب جنہوں نے وزیر اعظم کو اپنی ججمنٹ لکھتے ہوئے گاڈ فادر کے ساتھ تشبیہ دی، کہتے ہیں کہ ہمارے سامنے ایسا کوئی ریکارڈ پیش نہیں کیا گیا جس سے یہ پتہ لگایا جا سکے کہ دبئی میں فیکٹری کے قیام کے لیے کتنا سرمایہ موجود تھا، کیسے یہ سرمایہ دبئی منتقل کیا گیا، اس کا اہتمام کیا گیا۔ رسپونڈنٹ نمبر 1 کے والد کی جانب سے دبئی کے کارخانے کی فروخت سے حاصل ہونے والے 33.37 ملین درہم کا کیا ہوا، جدہ میں کارخانے لگانے کے لیے وسائل کیسے مہیا کیے گئے، 2005 میں جدہ کارخانے کی فروخت سے حاصل ہونے والے 64 ملین ریال تقریباً 17 ملین ڈالرز کا کیا ہوا، لندن میں جائیداد کی خریداری کے لیے سرمایہ کیسے منتقل کیا گیا۔ نہ صرف یہ، جسٹس آصف سعید کھوسا صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ ستم ظریفی ہے کہ ایک جانب رسپونڈنٹ نمبر 1 اور رسپونڈنٹ نمبر 7 یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ تمام ریکارڈ دستیاب ہے اور ضرورت پڑھنے پر اسے پیش کیا جائے گا، جبکہ دوسری طرف، اور پھر آگے انہوں نے کافی تفصیل میں بتایا ہے کہ کیا کیا گیپس ہیں، لوپ ہولز ہیں، اور جی آئی ٹی کے سامنے جب طارق شفیع صاحب پیش ہوتے ہیں تو اس کے بعد اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جی آئی ٹی نے بڑے سخت سوالات کیے۔ سینیٹر سلیم مانوی والا صاحب، جی آئی ٹی سے جان چھڑا کوشش کی جا رہی ہے، متنازع بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، حاصل کیا ہوگا اس سے؟ دیکھیں، لگ تو یہی رہا ہے کہ جے آئی ٹی سے جان چھڑانی ہے اور اس کو کنٹروورشل بنا دیا جائے، تاکہ ان کے جو لوگ ہیں، ان کے جو ممبرز ہیں جو سپریم کورٹ نے خود چوز کیے، ان کو کنٹروورشل بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور میری نظر میں تو جو مجھے نظر آ رہا ہے جے آئی ٹی کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ نعیم الحق صاحب، ایک شخصیت جس کا نام پاناما پیپرز میں بھی آیا، مریم صفدر صاحبہ، اس حوالے سے ابھی تک جے آئی ٹی کی کوئی خبر آئی ہے کہ جی ان کو کوئی نوٹس دیا گیا ہو، بلایا گیا ہو، کوئی سوال جواب؟ کیونکہ سپریم کورٹ کا جو آپریٹو پارٹ آف دا ججمنٹ ہے، آرڈر ہے، اس میں کہا گیا ہے کہ رسپونڈنٹ نمبر 178 یا کوئی اور شخصیت جو کہ اس جرم کے ساتھ ملوث ہو اس کو بلایا جائے۔ ابھی تک کوئی خبر اطلاع آئی ہے آپ کے پاس؟ نہیں، میرے پاس اطلاع نہیں ہے، مگر میں اتنا ضرور کہوں گا کہ جے آئی ٹی سے جو پاکستان مسلم لیگ نون اور خاص طور پر نواز شریف فیملی نے رویہ جو رکھا ہوا ہے اس کے، یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بھی ان کے قریبی رشتہ دار یا قریبی عزیز یا قریبی رفقا زیر عتاب ہوتے ہیں تو ان کو یہ بچانے کی پوری کوشش کرتے ہیں۔ اس سے پہلے 2 رپورٹس آئی تھی، ایک ماڈل ٹاؤن کی اور ایک ڈان لیکس کی۔ ماڈل ٹاؤن میں ان کے بھائی ملوث تھے اور ڈان لیکس میں یہ خود اور ان کی صاحبزادی ملوث تھیں۔ اب دونوں رپورٹس کو دبا لیا گیا۔ یہ جے آئی ٹی کی جو رپورٹ آئے گی یہ نہیں دبا سکتے، کیونکہ یہ ان کے اختیار میں نہیں ہے، اور اس بات کے امکانات پر روز بروز روشن ہوتے چلے جا رہے ہیں کہ اس رپورٹ کے آنے کے بعد نواز شریف صاحب کا جو اقتدار ہے وہ خاتمے کو پہنچے گا۔ آپ کی خواہش زیادہ لگ رہی ہے؟ نہیں، میرے خیال ہے ڈان لیکس آپ نے کہا کہ رپورٹ دبا لی گئی، ماڈل ٹاؤن آپ نے کہا 14 افراد شہید کر دیے گئے، اس کی رپورٹ دبا لی گئی،
باقی آپ خوش فہمی میں رہنا چاہتے ہیں تو ڈاکٹر فاروق نہیں، میرا خیال ہے یہاں پر مختلف چیز یہ ہے کہ یہ جو تفتیش ہو رہی ہے سپریم کورٹ کی زیر نگرانی یہ اس میں ایک یہ مختلف چیز ہے، حکومت کی نگرانی میں نہیں جو ہے آپ کی سپریم کورٹ حکومت کی نگرانی میں یہ تفتیش نہیں ہو رہی بلکہ سپریم کورٹ کی نگرانی میں ہو رہی. ارشد صاحب ذرا سا ایک ڈیفرنٹ اینگل دیکھیے، اپریل 2016 میں انکشافات ہوئے، پینما لیکس جن کو ہم کہتے ہیں، وہ آپ نے نہیں کیے، وہ پی ٹی آئی نے نہیں کیے، وہ عالمی لیول پہ ایک انکشافات ہوئے، اس میں وزیر اعظم صاحب کا نام آ گیا. اب میں اس کو اس طرح سوچ رہا ہوں کہ یہ ہمارے سیاسی ڈھانچے کا فیلئر ہے. دیکھیں یہ سیاسی تنازع تھا ایک سٹیج کے اوپر، ہونا یہ چاہیے تھا جن ممالک کے اندر پارٹیوں کے اندر بھی جمہوریت ہوتی ہے اور وہ ملک بھی جمہوریت کا عمل ہوتا ہے، وہاں پہ کیا ہوتا اگر آپ کے وزیر اعظم، اگر آپ کی پارٹی لیڈرشپ کے خلاف ایک بات عالمی لیول پہ آ گئی ہے تو پہلا فرض پی ایم ایل این پارٹی کا بنتا تھا کہ وہ اپنے لیڈر کو کہتے کہ آپ سائڈ سٹیپ ہو جائیں اور آپ کے خلاف تفتیش ہوگی، اور اگر آپ کا نام کلیئر ہو گیا تو آپ واپس آ جائیے گا. اگر پی ایم ایل این نے یہ نہیں کیا تو ان کی کیبنٹ کو یہ کرنا چاہیے تھا. اگر کیبنٹ نے یہ نہیں کیا تو پاکستان کی پارلیمان کو یہ کرنا چاہیے تھا. اگر پاکستان پارلیمنٹ نے بھی یہ نہیں کیا پھر یہ معاملہ چلا گیا گلی کوچوں پہ، وہاں سے حل نہیں ہوا، پھر یہ اینڈ اپ ہو گیا عدالتی ڈھانچے کے اندر. تو پہلے تو آپ یہ ذہن میں رکھ لیں کہ یہ سیاسی ڈھانچے کا مکمل فیلئر ہے. اس سٹیج پہ اس معاملے کو حل کر دیا جانا چاہیے تھا. تو سیاستدان اور سیاسی ڈھانچہ فیل ہو گیا. ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب، آپ تو سیاسی ڈھانچے کا فیلئر کہہ رہے ہیں، آپ کی بہت گہری سٹڈیز بھی ہے. جو فیلڈ سٹیٹس بنتی ہیں، ناکام ریاستیں، اس میں ایسا ہی ہوتا ہے یا مختلف ہوتا ہے؟ دیکھیں یہ نشانی ہے، یہ پیش قدمی ہے اس طرف جو فریجائل سٹیٹس جن کو یا فیل سٹیٹس کہتے ہیں. اب دیکھیے ایک طرف سیاسی حکمت عملی ہے نواز شریف صاحب کی، اور وہ سیاسی حکمت عملی کا پہلا ستون ہوتا ہے لین دین. آپ طے کر لیں کسی سٹیج پہ لین دین پہ، اور دوسرا اس کا رکن اگر لین دین کامیاب نہیں ہوتا پھر آپ کو یاد ہے اسٹریٹجک ڈیلے کا ہم نے بہت پہلے بھی ذکر کیا ہے. پھر اسٹریٹجک ڈیلے کا یہ اسٹریٹجک ڈیلے کا لفظ آپ نے غالباً ڈان لیکس کے حوالے سے بھی ذکر کیا تھا. یہاں پہ بھی آپ وہ کامیاب اسٹریٹجی ارشد صاحب آپ اس پہ غور کیجئے. اسٹریٹجک ماڈل ٹاؤن، ڈان لیک اور اب پچھلے 32 سال کا جو سیاسی کریئر ہے اس میں لین دین بھی کامیاب رہا ہے اور اس میں اسٹریٹجک ڈیلے بھی کامیاب رہا ہے. تو ابھی بھی وہی پالیسی کارآمد ہے. اگر جہاں پہ لین دین کا معاملہ ہوگا وہاں سے وہ طے کر لیا جائے گا، ورنہ اسٹریٹجک ڈیلے ہو تو لین دین ہوتا ہے. دیکھیے اگر لین دین ہو جاتا ہے پھر اسٹریٹجک ڈیلے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. لین دین ہوگا تو اسٹریٹجک ڈیلے اگر ایک سٹیج پہ لین دین ہو جاتا ہے تو پھر آپ کو اسٹریٹجک ڈیلے نہیں کرنا پڑتا، پھر تو سیٹل ہو گیا وہیں پہ معاملہ. دیکھیے وہ جو جب سپریم کورٹ پہ حملہ ہوا تھا، ایک سوال بنتا ہے، سپریم کورٹ پہ حملہ ہوا تھا تو لین دین کوئٹہ میں ہو گیا تھا، چمک جس کو وہ کہا جاتا ہے، پھر اسٹریٹجک ڈیلے کی ضرورت نہیں پڑی تھی. میں صرف 4 نام ایڈ کرنا چاہوں گا جے آئی ٹی کی تفتیش کے لیے. خواجہ آصف جنہوں نے ٹیلی ویژن انٹرویو میں کہا کہ 25 سال سے انہوں نے سن 92-93 میں یہ فلیٹ خریدے تھے. چودھری نثار انہوں نے بھی انہی خیالات کا اظہار کیا کہ 25 سال سے یہ فلیٹس ہیں. صدیق الفاروق نے بھی کہا کہ میں 92-93 سے اس کے لگ بھگ میں جا رہا ہوں. اور بیگم صاحبہ کلثوم انہوں نے اخباری انٹرویو میں کہا تھا کہ ہم نے بچوں کے لیے یہ 90 کے عشرے میں شروع میں فلیٹ خریدے. زعیم قادری صاحب کا بھی نام ہے. اچھا ان کا مجھے علم نہیں ہے، مگر یہ 4 نام میں بھی ہے، سمجھتا صدیق ہوں الفاروق صاحب کا نام بھی ہے. اچھا جی میں چاہوں گا کہ جے آئی ٹی جو ہے وہ ان کو بھی تفتیش میں شامل کریں. دیکھیں اس وقت تو ان لوگوں کے ذہن و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہ معاملہ یہاں تک پہنچ جائے. جو صدر پاکستان ممنون حسین صاحب نے کہا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہوئی ہے، کیا ایسے نہیں چاہیے گی. اسٹریٹجک ڈیلے کی بات کر رہے ہیں ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب. 1 سال ہو گیا پاناما پیپر، اس سے بھی زیادہ ہو گیا. 1 سال میں منی ٹریل پیش نہیں ہوا. اسٹریٹجک ڈیلے اس کو کہا جاتا ہے نا ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب کہ منی ٹریل نہیں پیش کیا گیا. 1 سال سے اسٹریٹجک ڈیلے اس پہ چلا آ رہا ہے. جو 1 سال سے منی ٹریل پیش نہیں ہوا وہ آپ سمجھ رہے ہیں جے آئی ٹی کو 60 دن میں پیش کر دیا جائے گا؟ مجھے نہیں لگتا جی، مجھے تو یہی لگتا ہے کہ یہ اور ٹائم مانگیں گے جے آئی ٹی کے لیے اور سپریم کورٹ سے اور ریکویسٹ کریں گے کہ جی 60 دن اور دے دیں، 90 دن اور دے دیں. اور ان کا یہ جو فاروق صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ دس از آلسو اے اسٹریٹجی کہ اس کو جتنا لمبا کھینچ سکتے ہیں آپ کھینچیں اینڈ برنگ اٹ نیئر ٹو دی الیکشن ٹائم. تو یہ آئی پرسنلی فیل اگر میں بھی ان کی جگہ ہوں اور اس سچویشن میں ہوں تو میں بھی یہی اسٹریٹجی کروں گا کہ جی جتنا اس کو آپ ڈیلے کر سکتے ہیں. اور جیسے ڈاکٹر فاروق سلیم کہہ رہے ہیں پچھلے 32 سال میں ناظرین اس پالیسی کا اسٹریٹجک ڈیلے اور لین کی پالیسی کا حکمران خاندان کو فائدہ ہوتا آیا ہے.
اور نعیم الحق صاحب نے اس حوالے سے ماڈل ٹاؤن اور ڈان لیگ کا ذکر کیا جس میں اسٹریٹجک ڈیلے اپنایا گیا بقول ڈاکٹر فروخ سلیم صاحب کے آرگومنٹ کے. اب بات کرتے ہیں ناظرین کچھ پاکستان کا اقتصادی سروے 2016-17 سمدی وزیر اعظم کے وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب نے پیش کر دیا. ہماری معیشت, آپ کے معاشی حالات کتنے بہتر ہوئے اس سال؟ چیئرمین سینٹ اسٹینڈنگ کمیٹی آن فائننس سلیم مانوی والا صاحب, کتنی بہتر ہوئی ہے معیشت ہماری؟ دیکھیں جی, پہلے تو مجھے نہیں یقین آتا فرینکلی کہ ڈار صاحب نے یہ اپنے دل سے اکنامک سروے دیا, کیونکہ if he is really believes کہ جو حالات ہیں ملک کے اور جو سچویشن میں ملک ہے اینڈ what the numbers are speaking, اسٹیٹ بینک کی آپ اینول رپورٹ نکال لیں اور تھرڈ پارٹیز کی جو بھی رپورٹس ہیں, مطلب ہاؤ کین اے فائنینس منسٹر گیو دس اکنامک سروے؟ ہاؤ کین ہی ایکسیپٹ مینٹلی کہ میں یہ اکنامک سروے دے سکتا ہوں؟ اور میں نے ہسٹری میں کبھی کسی فائنینس منسٹر کو, پاکستان کے فائنینس منسٹر کو امپورٹس بڑھتے ہوئے اپریشیٹ نہیں کرتے ہوئے دیکھا. یہ ہسٹری میں پہلی دفعہ ہے کہ کوئی فائنینس منسٹر ملک کا کہہ رہے ہیں کہ برآمدات بڑھ رہی ہیں, یہ بہت خوشی کی بات ہے. وہ سمجھ رہے ہوں گے نا کہ گھر میں جتنی چیزیں آ رہی ہیں لوگ چیزیں لے کے آ رہے ہیں, اس سے کمپیئر کر رہے ہیں اکانومی کو. دس از سم تھنگ سیریسلی رانگ کہ بھائی یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں بھائی, آپ اب مطلب ایوری بڈی از میکنگ فن آف دس کہ فائنینس منسٹر امپورٹس کو اپریشیٹ کر رہا ہے. یہ تو مطلب میں نے دیکھا ہے فائنینس منسٹروں کو ایکسپورٹس ملک کی بڑھتے ہوئے اپریشیٹ کرتے ہیں. ڈاکٹر فروخ یہ سلیم پہلی صاحب دفعہ کبھی میں نے سنا ہے کہ فائنینس منسٹر, اگلے پوائنٹ پہ بھی آتے ہیں ڈاکٹر فروخ سلیم صاحب, وزڈم کیا ہے اس میں کہ فائنینس منسٹر بقول سلیم انور صاحب اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ جناب ہماری امپورٹس بڑھ گئی ہیں؟ دیکھیے, give اسحاق ڈار صاحب some due credit. کچھ فگرز, کچھ خوشی کی خبریں, کچھ اچھی خبریں ضرور ہیں اکنامک سروے کے حوالے سے. بہت بڑی کوئی خوشخبری نہیں ہے عوام کے لیے. دیکھیے 5.3% جو جی ڈی پی گروتھ کہا جا رہا ہے, یہ مجھے یاد ہے کہ 2007 میں 5.5 آیا تھا. یہ 8 یا 9 یا 10 سالوں میں, یہ تو 1999 میں بھی کچھ اسی طرح کی میرے خیال صورتحال تھی. اگر دانیال عزیز صاحب نے جو 2003 میں جو فیکٹ سپیک لاؤڈر دین ورڈز والی, عدیل رائے صاحب کے پاس جی یہ ذرا سن لیں ڈاکٹر فروخ سلیم صاحب, دانیال عزیز صاحب کیا کہتے تھے فیکٹ سپیک لاؤڈر دین ورڈز. جی سب سے پہلے ان کی فائنانس منسٹری کے بعد پاکستان کو 9 بلین کا جرمانہ پڑا. یہاں پر فورینزک اکاؤنٹنٹس آئے آڈیٹر جنرل کے دفتر میں, فائنانس منسٹری میں, اور وہ تمام ٹیمز جو تھی انہوں نے اپنی جب رپورٹ کی انہوں نے کہا کہ پاکستان نے غلط اکاؤنٹنگ کی ہے. یہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہے, غلط اکاؤنٹنگ کی ہے 9 بلین کی. آج یہ غربت سزا لوگوں کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں. اگر انہوں نے پرانے پول کھولنے ہیں تو وہ تو ہمارے پاس بہت ہے. یہ ایک اسکیم حکومت تھی. آپ کو یہ فگرز کی بات یہ ہمیشہ نمبرز کے ان کا یہاں بیٹھ کے کہنا کہ میکرو اکنامک اسٹیبلٹی کے بارے میں یہ بتا رہے ہیں, جنہوں نے ابھی پرسوں فورن ایکسچینج کرنسی ریزرو ہمارے دھجیاں اڑا دیں, کچھ کول لے کے پوری دنیا میں پھرتے رہے. جو 500 ملین ہمیں جا کے اس وقت کے صدر فاروق لغاری صاحب مانگ کے لے کے آئے چین سے اور یو اے ای سے کہ یہ آپ نہیں خرچیں گے, آپ کے ریزرو میں رہ گئے, وہ انہوں نے خرچ دیے. ان کو پوچھیں فگرز آپ نے اگر پوچھنے تھے. یہ جو فتح پور سیکری بنائی ہے انہوں نے, یہ مغلیہ انہوں نے پرائم منسٹر ہاؤس بنایا تھا, یہ کتنے پیسے خرچے تھے انہوں نے, یہ فگر نہیں یاد. اس سے کتنے بچوں کے اسکول بننے تھے یا کتنے اسپتال بننے تھے. ان سے یہ پوچھیں فگر ورک کہ جو انہوں نے یلو کیب اسکیم کیا تھا, ایک منٹ کے لیے جی, ایک منٹ کے لیے, جو ہیئر می آؤٹ نا پلیز, جو یلو کیب اسکیم کیا تھا, آج اس وقت اس ملک میں کوئی آدمی ڈائیو گاڑی خریدنے کے لیے تیار ہے؟ وہ کیوں ہم نے خریدی؟ وہ کس کا پیسہ تھا؟ وہ بینکوں کا پیسہ تھا. وہ کیا اسکیم تھی؟ آج دیکھیں ان کیبز کی حال, وہ سارا جو نعرے مارتے رہے سارا. ایکسکیوز می سر, آئی ایم سوری, دا فیکٹ اسپیک لاؤڈر دین ورڈز. ایسے نہیں ہے کہ آپ فگر ورک پہ ہی کھیلتے جائیں, آئے اصل حقیقتوں کی باتیں کریں. ان سے پوچھیں کہ ان کے جو لیڈر ہیں ان کے گوشواروں میں کتنا ٹیکس جمع کیا, 400 روپے, 600 روپے, وہ فگر نہیں یاد ہے ان کو. جو رائیونڈ اسٹیٹ بنی ہوئی ہے وہ کس طرح سے چل رہی ہے اور کتنا وہاں پر عائش و آرام کے سود تیار ہے. صدر صاحب کی پریزیڈنسی کا ان کو فگر ہے, وہ کہاں سے پیسے ہیں؟ جی ناظرین, آپ نے سنا. بریک سے واپس آئیں گے تو فروخ سلیم صاحب سے پوچھیں گے کہ یہ والی فگر فرجنگ جو دانیال عزیز صاحب کہہ رہے ہیں اب تو نہیں ہے ان اچھی خبروں میں, اور گدوں کی خچروں کی کیا پوزیشن رہی ناظرین, وہ انشاءاللہ آپ کو واپس آ کے بتائیں گے. مجھے صفحہ مل گیا جہاں پہ یہ فگر دی گئی ہے کہ پاکستان میں اس سال گدوں کی تعداد میں اضافہ ہوا یا نہیں ہوا, آپ کو بتائیں گے اگلے سیکنڈ میں.
वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम ब्रेक पे जाने से पहले कुछ जीडीपी की बात हो रही थी और 5.3% का फिगर सेंटर सलीम मांडवीवाला साहब ने पेश किया और मैं इकोनॉमिक सर्वे में देख रहा था 5.2 की फिगर मुझे एक और नजर आई, गधों की तादाद। इस पे मैं तफसीलन आगे चल के बात करूंगा। आप कह रहे थे कि अच्छी ये खबरें, दानियाल अजीज साहब जो फिगर फजिंग की बात कर रहे थे वो फिगर फजिंग तो नहीं है इसमें? देखिए, आज एक जो बड़ी ही तशवीशनाक बताई गई, डार साहब ने खुद से बताई, 3.5% इलेक्ट्रिसिटी में इंक्रीज आई, यानी कि ना होने के बराबर। अब आप कोरिलेट करें कि अगर आप कह रहे हैं कि हमारी इकोनॉमी 5.3% बढ़ रही है और बिजली सिर्फ 3.5 बढ़ रही है, तो वो दोनों में तजाद पैदा हो जाता है। अगर आपकी इकोनॉमी बढ़ रही है तो फिर बिजली की जो लागत है वो भी बढ़नी चाहिए। यहाँ पे बिजली की जो इंक्रीज है वो सिर्फ 3.5 है, ना होने के बराबर। और अच्छा, आप नंबर्स को अरशद शरीफ साहब थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए। आम आदमी के लिए नंबर्स बेमानी है। आम आदमी की आप जरा तशरीह कर लीजिए। पाकिस्तान में देखिए, इस वक्त 30% आबादी, 6 करोड़ पाकिस्तानी पॉवर्टी लेवल जो आपकी शरह है उससे नीचे रह रहे हैं। तो सरकारी फिगर्स है ना, सरकारी फिगर्स। और इस पे कितने पैसों पे ये डिटरमिन किया हमने? ये 190 रुपए की दिहाड़ी। आप अंदाजा कीजिए, अब रमजान आ रहा है, 200 रुपए कम से 1 किलो का किसी किस्म का फ्रूट आपको नहीं मिलेगा। यानी कि ये 6 करोड़ पाकिस्तानी, ये 6 करोड़ पाकिस्तानी वो हैं जो 200 रुपए 190 रुपए कमा रहे हैं दिन के, कम या उससे कम। ये 1 किलो 400 रुपए जो कमा रहे होंगे वो इससे आप। अब मुझे बताइए, आज इकोनॉमिक सर्वे, कल बजट आएगा, ये जो लोग हैं जो गुर्बत की लकीर से नीचे हैं, और दूसरे एक बहुत बड़ी आबादी है, 24% पाकिस्तानियों की जो मेल न्यूट्रिशन कहलाती है, कि ग़िज़ाई किल्लत, उन लोग, ये असल प्रॉब्लम ये है। इनका ना इकोनॉमिक सर्वे में जिक्र किया जाता है, ना आपके बजट में जिक्र किया जाता है। देखिए, तरक्की का जो मयार है वो 19वीं सदी का था कि 5.3 हो गया, 5.5 हो गया। अब मयार ये है कि जो गुर्बत की लकीर से नीचे आपकी आबादी है, आप 1 करोड़ उसमें से निकालेंगे गुर्बत की लकीर से ऊपर इस साल या नहीं, ये तरक्की करा, और ये बिल्कुल स्टैग्नेंट चला आ रहा है। अच्छा, ये फिगर जब से इसाकदार साहब आए हैं ये फिगर भी नहीं बदली इसमें, मतलब थोड़ी बहुत इसमें कोई इंप्रूवमेंट, खातिर खा इंप्रूवमेंट नहीं। नईमुल हक साहब, जो डॉक्टर फरूख सलीम साहब बात कह रहे हैं कि गुर्बत की सतह से नीचे जो पाकिस्तानी है 6 करोड़ 190 रुपए, ये तो वो फिगर्स हो गई जो सरकारी तौर पे समदी साहब ने पेश की। और मैं जब समदी कहता हूं तो माइंड ना कीजिएगा कि ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने लिखा हुआ है उनका, और ये रिलेशनशिप है। अब जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की, तो वजीर खजाना समदी एक ही चीज होती है। तो इसमें जो फिगर्स आ रही हैं, बाकी कितनी आबादी होगी? 50-60% आबादी जो है तकरीबन 300, 350, 400 रुपए पे आ जाएगी। देखें, ये जो सर्वे आज आया है इसमें बेशुमार आदाद शुमार जो है उनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। ये जो अभी ग्रोथ रेट की बात हो रही थी 5.2 या 5.3%, ये हकीकतन अगर एक गाड़ी जो 1 लाख रुपए की मिलती है और अगले साल इन्फ्लेशन की वजह से उस गाड़ी की कीमत 1,05,200 हो जाती है, तो हमारा सर्वे कहेगा कि पाकिस्तान में इक़्तिसादी तरक्की की रफ्तार 5.2 या 5.3 हो गई। ये सिर्फ वैल्यू ऑफ गुड्स प्रोड्यूस्ड इन द कंट्री, ठीक है जी, उसकी कीमत में जो इजाफा होता है, ये नहीं कि गाड़ियां ज्यादा बन रही हैं, साइकिलें ज्यादा बन रही हैं, गंदम ज्यादा पैदा हो रही है, शुगर केन ज्यादा पैदा हो रहा है, चावल नहीं, ऐसे वो फिगर भी आने चाहिए ताकि हमें पता चले कि तरक्की के जो हकीकी जो पैमाना है उसमें कितनी गंदम ज्यादा पैदा हुई, कितनी। अच्छा, बेरोजगारी आपको पता है, आपको माफ कीजिए 1 सेकंड, बेरोजगारी जो रोजगार, इन्होंने रोजगार के भी आदाद शुमार दिए। एक औरत जो अपने 5-6 बच्चों को लेकर किसी घर में जाके काम करती है, बच्चे उसकी मामलत करते हैं, तो हुकूमत के पैमाने के मुताबिक वो 5 बच्चे भी एम्प्लॉयड हैं जिनको कोई तनख्वाह नहीं मिलती। ये तो हमारी हालत है, माफ कीजिएगा। ये अरशद शरीफ, ये रियल जीडीपी है, इसमें वो इन्फ्लेशन जो कीमत बताई गई कि बढ़ गई, उसको फैक्टर इन कर लिया गया। सलीम मांडवीवाला साहब, और अच्छी क्या चीजें, और नाज़रीन हम आपको आगे चल के बताएंगे भी, क्योंकि सेनेटर सलीम मांडवीवाला साहब हमारे पास बैठे हैं कि कल सरकारी अफसरान की तनख्वाहों में इजाफा हो रहा है कि नहीं हो रहा, फौजी अफसरान की तनख्वाहों में इजाफा हो रहा है कि नहीं हो रहा। सेनेटर सलीम मांडवीवाला साहब के पास आपके लिए यकीनन कोई अच्छी खबर इस हवाले से होगी, लेकिन वो आगे चल के बात करेंगे। और अच्छी चीजें क्या है? देखिए, मैं इसलिए इसको बिलीव नहीं करता कि एग्रीकल्चर शेयर टू जीडीपी लास्ट ईयर 19.9 था, वो अब 19.5 59 होगा, ठीक है ना? 59% एग्रीकल्चर जीडीपी, एग्रीकल्चर टू जीडीपी, नहीं, इंडस्ट्रियल शेयर, हाँ, इंडस्ट्रियल शेयर 20.9 था, 20.9। सर्विसेज सेक्टर को बढ़ा के दिखाया जा रहा है। इंडस्ट्रियल सेक्टर 5.8 से 5 पे आ गया।
माइनिंग सेक्टर 6.9 से 1.3 पे आ गया है। फाइनेंस एंड इंश्योरेंस है, ये एक सेक्टर जो है इसमें थोड़ी ग्रोथ नजर आ रही है। एफडीआई 1.73 से 1.53 पे आ गई। टोटल रेवेन्यू ग्रोथ इन फर्स्ट 9 मंथ 3.14 से 2.96। किसी चीज में आपको ग्रोथ नजर नहीं आ रही, तो हाउ कैन आई बिलीव दिस फिगर ऑफ 5.3% ऑफ जीडीपी ग्रोथ? तो ये जैसे आप जैसे नहीं देखे सर्वे का, जैसे आप बता रहे हैं कि हर साल 1 लाख गधे बढ़ रहे हैं, तो ये तो बड़ा ये तो इट्स ए लाइव एग्जांपल कि इस क्रेडिबिलिटी इस सर्वे की ये है कि इसको जो भी बना रहा है ये सर्वे, उसने कहा कि 1 लाख गधे हर साल बढ़ाते मुल्क में ही सिर्फ इस्लामाबाद में नहीं, पूरे मुल्क में, ये पूरे मुल्क का इकोनॉमिक तो अब अगर पूरे मुल्क में स्टैंडर्ड 1 लाख गधे बढ़ रहे हैं तो इसी तरह आपकी जीडीपी भी बढ़ाई जाए। मैं नाज़रीन, क्योंकि सेनेटर सलीम मानवीवाला साहब ने ये जिक्र किया, आपको अगर हमारे प्रोड्यूसर ये चार्ट दिखा सकें, आज के इकोनॉमिक सर्वे में आप ये देख सकते हैं लाइफ स्टॉक की पॉपुलेशन और फिगर अगर आप देखें 2001 में 3.9 मिलियन था और उसके बाद हर साल 1 लाख गधों का बाकायदगी से इजाफा किया जा रहा है। और नून लीग का जब दौर आया तो इसमें जो गधों की तादाद दी गई है पाकिस्तान भर में वो 5.2 मिलियन यानी 52 लाख गधे पाकिस्तान में इस वक्त मौजूद हैं। गधों की जब बात आती है तो आपने तो एक्सपोर्ट भी करने हैं ये गधे केपीके से। जी, केपीके की हुकूमत के 2-3 वफद चाइना गए थे और वहाँ उनको बताया गया कि ये इसकी बड़ी डिमांड है। वहाँ पे कुछ जो चीनी दवाएं हैं उनमें गधे की खाल का इस्तेमाल होता है, तो हमारी हुकूमत ने इनकी एक्सपोर्ट्स को इनकरेज करने के लिए कुछ इक़दाम किए हैं जिनकी तफसीलात इस वक्त मेरे पास है नहीं। राइट जी, डॉक्टर फजल सलीम साहब, जो फिगर्स की हकीकत है, सेनेटर सलीम मानवीवाला साहब कह रहे हैं कि आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि एक फार्मूला बनाया हुआ है, उसके मुताबिक ये फिगर्स आपने इकोनॉमिक सर्वे में डालनी है। अरशद शरीफ साहब, जो कुछ कल होने वाला है, आज तो कुछ भी नहीं हुआ। कल क्या होने वाला? कल बजट का ऐलान होगा। अब बजट में आप सोचिए कि पाकिस्तान की तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ कि 2 ट्रिलियन रुपए से ज़्यादा का जो अमाउंट है वो PSDP जिसको कहते हैं, पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम, ये इन एसेंस इसकी रूह जो है ये स्वाबदीदी बजट। ये इतना बड़ा इलेक्शन का बजट आएगा, यानी कि 50% टोटल आमदन जो हुकूमत की है वो उठा के एक स्वाबदीदी अकाउंट में डाल दी जाएगी कि आप हुकूमत की स्वाबदीदी है कि ये इलेक्शन ईयर के दौरान वो क्या कहाँ स्पेंड करे, किस हल्के में स्पेंड करे। इसकी मतलब 2 ट्रिलियन रुपीस सोचना बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन आप ये सोचिए कि इसको अगर आप कन्वर्ट करें तो ये हर पाकिस्तानी खानदान के हिस्से में 75,000 रुपए की एलोकेशन आती है। 1 करोड़ और 48 लाख वोट डले थे 2013 में, अगर उनके दरमियान में ये 2 ट्रिलियन रुपीस बांटा जाए तो हर वोटर के हक के हाल में 1.5 लाख रुपए आएगा। ये इतनी बड़ी अमाउंट है जो एक स्वाबदीदी अकाउंट में डाल दी जाएगी, और ये शायद ऑपोजिशन जमातों को अभी तक समझ ही नहीं आ रही कि इतना बड़ा इलेक्शन पर्स इस बजट के नतीजे में निकलेगा कि इसका मुकाबला करना मुश्किल हो जाएगा। आपको समझ आ रही है जो इतनी खौफनाक बात डॉक्टर सलीम ने की? पिछले साल के बजट में हुकूमत ने अपनी आमदनी का हदफ रखा था 3,100 अरब रुपया, और इनकी जो कलेक्शन हुई थी वो गलबन 1 जून के लगभग, यानी फाइनेंशियल खत्म होने से 3 दिन पहले, वो थी 2,500 2,600 अरब रुपया। इन्होंने आखिरी 1 महीने में FBR ने पाकिस्तान के हर बिजनेसमैन को कहा कि आप एडवांस इनकम टैक्स जमा कराएं और जितने भी रिफंड देने थे ना अरबों रुपए के, तो 500-600 अरब रुपया इन्होंने जाली खाते में डालकर तो ये दिखाया, दुनिया को बताया कि जी हमने अपना रेवेन्यू का टारगेट पूरा कर लिया है। इस साल भी बजट का जो खसारा है उसको कम दिखाने के लिए ये फर्जी अदाद शुमार कल पेश करेंगे और गालिबन 3,500 और 4,000 के दरमियान ये गवर्नमेंट का रेवेन्यू दिखाएंगे कल। कि ये दिखाने के लिए तो आप तो बैलेंस करना चाहें बुक, तो आप जो भी अदाद शुमार लिख दें, वो जैसे कतरी खाता इन्होंने पनामा में बैलेंस किया था। डॉक्टर साहब, ऐसी बैलेंस होती है ये जैसे वो कतरी खाता बैलेंस किया गया था, रिवर्स अकाउंटिंग? ये तो कल पता चलेगा कि कल पता चलेगा। सेनेटर सलीम मानवीवाला साहब, बहुत से लोग ये जानना चाहते हैं जो खासतौर पर तनख्वाहदार तबका है कि तनख्वाहें बढ़ रही हैं, फौज में तनख्वाहें बढ़ रही हैं, सिविल सर्वेंट्स की बढ़ रही हैं कि नहीं? आपके पास इस हवाले से इतलात हैं? यकीनन नहीं, मेरे पास तो खैर इतलात तो कोई नहीं है, बट ये लेकिन है इस पे कि होगा क्या ये नाज़रीन एक जानते हैं वक्फे के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पे जाने से पहले हमने एक सवाल छोड़ा था और चेयरमैन है सेनेट स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस के सेनेटर सलीम मांडवीवाला साहब, तनख्वाहें कल बजट में बढ़ रही हैं या टैक्सेस बढ़ रहे हैं? मैंने तो शैडो बजट दिया है 3 दिन पहले और मैंने तो कहा है कि आप कम से कम 25% तनख्वाहें बढ़ाएं, क्योंकि इन्होंने पिछले 4 साल में सिर्फ 37% तनख्वाह बढ़ाई है, तो मैंने तो ये दिस इज़ व्हाट वी हैव कैलकुलेटेड एंड दिस इज़ व्हाट वी हैव रिकमेंडेड। और 18,000 मैंने कहा है जी मिनिमम सैलरी आप करें, और सिर्फ करें नहीं, यू मस्ट इन्फोर्स इट, क्योंकि सारी गवर्नमेंट्स का प्रॉब्लम है, इस गवर्नमेंट की बात नहीं कर रहा मैं, कि हम सैलरीज तो मिनिमम लगा देते हैं और आपको भी ये पता है, आप लोगों से जाके पूछें तो कोई कहता है जी मुझे 8,000 मिल रही, कोई कह रहा है मुझे 10,000 मिल रही। तो जब तक इसकी इन्फोर्समेंट नहीं होगी मिनिमम वेज लगाने का कोई फायदा नहीं। तो पेंशन्स बढ़ेंगी नहीं, जाहिर सी बात है कुछ इंक्रीज तो आएगी इस बजट में, मैं ये नहीं कह रहा, मगर मैं नहीं समझता कि इट विल बी एनीथिंग नियर 25% जो हमने रेकमेंड किया। आपके अंदाजे में कितने फीसद सैलरी बढ़ाएंगे? मुझे लेकिन अगर लास्ट ईयर को आप देखने जाएं तो 7% उन्होंने रेकमेंड किया था, वो शोर मचा तो 10% कर दिया, तो मेरी नज़र में इस दफ़ा भी 10% ही आई। 10% सैलरी इंक्रीज आपकी नज़र में हो रही है। इलेक्शन ईयर में आपके ख्याल में रिलीफ दिया जाएगा लोगों को, सैलरीज बढ़ेंगी, टैक्सेस कम होंगे? मुझे सबसे ज्यादा फिक्र इस बात की है कि हुकूमत बेतहाशा और बड़े खतरनाक हद तक कर्जे ले रही है। पिछले 4-4.5 साल में जब से आए हैं रोजाना तकरीबन 6-7 अरब रुपए के कर्जे ले रहे हैं। इस वक्त कोई 75 अरब डॉलर जो बैरूनी कर्जे हैं और तकरीबन 14-15 हज़ार अरब रुपए के करीब डोमेस्टिक कर्जे हैं। और अब जो चीन के साथ जो सीपैक हो रहा है उसके बाद तमाम माहिरीन माशियात ये कहते हैं कि पाकिस्तान के लिए कर्जों की अदायगी, कर्जों की नहीं बल्कि उस पर सूद की अदायगी जो इस वक्त 1300-1400 अरब रुपए के करीब है, वो तकरीबन नामुमकिन हो जाएगी, क्योंकि इक्तिसादी तरक्की हो नहीं रही। गवर्नमेंट के जो आमदनी है वो 3,000 के लगभग फंसी हुई है, उसका 5-6 हज़ार सोच नहीं सकते, क्योंकि ये टैक्स नेट बढ़ाने के लिए तैयार ही नहीं है। 5 लाख टोटल टैक्स, यानी जो टैक्स देते हैं पाकिस्तान में कि 20 करोड़ आबादी या जितनी भी है, 5 लाख लोग टैक्स देते हैं, 5.5 लाख लोग देते हैं, बाकी 5 लाख और फाइल करते हैं टैक्स, मगर वो टैक्स नहीं देते, फाइल रिटर्न फाइल करते हैं। तो मैं ये कह रहा हूं इस हुकूमत का जो फलसफा है इकोनॉमिक, आप पाकिस्तान के चोटी के माहिरीन को बुला के पूछिए, वो आपको बताएंगे कि कितनी खतरनाक हद तक इस हुकूमत ने पाकिस्तान को गिरवी रख दिया है। जब ये आए थे हर पाकिस्तानी 75,000 रुपए का मकरूज था, अब गालिबन 1,30,000 या 1,35,000 $111। हाँ 111, अब बल्कि मैं कहूँ 1,30,000 या समझ ले जितना भी है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि ये कर्जे लिए जा रहे हैं। एक कानून बनाया था शौकत अजीज के जमाने में, वो गालिबन 66% था, अब 60%। अब ये कह रहे हैं जी 59 पर आ गया। मुझे इस पर बिल्कुल 70 पे जाए। मैं समझता हूँ कि ये रोजाना, और फिर नोट छाप रहे हैं। स्टेट बैंक की रिपोर्ट मुझे से अंदाजा नहीं, मगर मुझे बताया गया है किसी ने, बड़े बाखबर शख्स ने, कि 1 से 1.25 अरब रुपए के नोट ये छाप रहे हैं रोजाना। ठीक है जी, तो भाई जब आप कर्जे लेने को अपनी आमदनी का हिस्सा समझते हैं, तो पाकिस्तान आइंदा साल में भी ये रोजाना लेंगे तो इस साल भी 2-3 हजार अरब रुपया कर्जा ले लेंगे ये लोग। कर्जा, अगर मुझे इजाजत दें अर्शद साहब, मैं बजट बनाया कैसा जाता है पाकिस्तान में, अगर आपको आम आदमी के लिए तनख्वाहें बढ़ रही हैं, टैक्स कम हो रहे हैं कि नहीं, इसका जवाब पहले दे दें और फिर बाकी जो नईमुल हक साहब ने खौफनाक एक पिक्चर पेंट की है। ये इलेक्शन ईयर है, उसमें आप कह रहे हैं कि जी डेवलपमेंट बजट इतना जाने लगा है, प्री पोल रिगिंग, उस हवाले से आपने कंसर्न्स का इजहार किया है, ये उससे ज्यादा खौफनाक डेट ट्रैप वाली जो बात। कल वजीर ख़जाना साहब नेशनल असेंबली की फ्लोर पे खड़े होंगे और वो ऐलान करेंगे कि इस माली साल में जो हुकूमत पाकिस्तान का तखमीना है आमदनी का, वो 5 ट्रिलियन रुपीज़ है, 4.5 या 5। और अगला जुमला होगा कि इस माली साल में जो हुकूमत पाकिस्तान के अखराजात का तखमीना है वो 6.5 होगा। कोई 1.5 या 2 ट्रिलियन रुपीस का वो खुद से बताएंगे कि खसारा आ रहा है। अब आप कह रहे हैं कि आम आदमी को सहूलियात दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे। ये भिखारी हुकूमत है। वो जो 2 ट्रिलियन रुपीस है उसका हमने भीख मांगने जाना है, कर्जे लेने जाना है। आप भिखारी के साथ सामने जाएं और उसको कहें कि खुदा के वास्ते मुझे 100 रुपया दे दे, मेरे फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हल कर दे। एक भिखारी आपके फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हल नहीं कर सकता। अच्छा, तरीका जरा बड़ा अनोखा तरीका है। We have walked into a debt trap which is dangerous for Pakistan. We are heading into a debt trap for sure. We are already. देखिए, आप और मैं जब बजट बनाते हैं तो हम कहते हैं कि 1 लाख रुपए हमारी आमदन है, 10,000 रुपए बच्चे की फीस में चले जाएंगे, 5,000 रुपए का पेट्रोल आ जाएगा।
ہم انکم کے حساب سے اپنی اخراجات اس کے اندر سمیٹتے ہیں. حکومت پاکستان کے جو بجٹ ڈرافٹر ہیں, جو بجٹ بناتے ہیں, وہ سر کے بل کھڑے ہو کے بجٹ بناتے ہیں. سب سے پہلے ساری وزارتوں کو لکھ دیا جاتا ہے کہ آپ اپنے اخراجات ہم کو بتا دیں کہ اس سال آپ کے ایکسپیکٹڈ اخراجات کیا ہوں گے. جب وہ اخراجات آ جاتے ہیں پھر ہم آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں کہ وہ بجٹری خسارہ آپ ہمیں کتنا الاؤ کریں گے. پھر ہم کہتے ہیں جی ہماری آمدن اس سال اتنی ہوگی. ہم الٹا کھڑے ہو کے پہلے اخراجات کر لیتے ہیں اور اس کے بعد آمدن اس کے ساتھ باندھ دیتے ہیں. اب جیسے ہی مہینہ ڈیڑھ مہینہ گزرے گا, جو بجٹ کی فگرز کل اناؤنس کی جائیں گی وہ ساری ریلیونٹ ہو چکی ہوں گی. بالکل ان کا ریلیونس, ان کی کوئی حقیقت ڈیڑھ مہینے کے اندر سب کی سب ختم ہو چکی ہوگی. یہ نہ صرف اس حکومت کے اوپر ایسا معاملہ ہے, اس سے پہلی حکومتیں پیپلز پارٹی کے دوران, فوجی حکمرانوں کے دوران ایگزیکٹلی یہی چیز ہوتی ہے. آپ بھی ایسی کرتے تھے؟ نہیں, کرنے کی بات نہیں ہے. جو فاروق صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ the system is such کہ پہلے ہم اپنے خرچے کریٹ کرتے ہیں اور پھر ہم اپنی آمدنی دیکھتے ہیں, اور وہ آمدنی بھی ایسی ہوتی ہے ارشد صاحب which is projected کہ جی اتنے پیسے ہم ریکور کر لیں گے. وہ بھیک مانگ کے نہیں, بھیک مانگنا تو ایکسٹرا ہے. یہ تو آپ بات کر رہے ہیں اپنی ریونیو جنریشن کی ود ان یور کنٹری, وہ بھی ایک پروجیکٹڈ ہے. اور میرے وقت یہ ہوا تھا کہ ایف بی آر کا جو اس وقت چیئرمین تھا, اس نے آ کے مجھے یہ کہا کہ جی ہمیں کہا گیا ہے کہ آپ یہ لکھ کے بھیجیں کہ ہم اتنی ریونیو اکٹھے کر لیں گے. تو جب اس ٹائپ کی بجٹ میکنگ ہوگی ملک میں اور آپ اس کو کریکٹ نہیں کریں گے اور یہی ہونے دیں گے تو obviously پھر تو یہی سچویشن ہوگی جو فاروق صاحب بھکاریوں والی ہوگی. سینیٹر سلیم مانوی والا صاحب, نعیم الحق صاحب, ڈاکٹر سلیم صاحب, سب کا پروگرام میں شرکت کا شکریہ. ناظرین, ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب کہہ رہے ہیں ایک بھکاری حکومت سے آپ کیا توقع رکھیں گے, اور کل جو بھی فگرز پیش ہونے جا رہی ہیں بجٹ کی, وزیر خزانہ سمدی اسحاق ڈار صاحب جو کچھ پیش کریں گے ڈیڑھ مہینے بعد وہ irrelevant ہوگا. اور ہمارے تینوں پینلسٹ کا یہ کنسنسس ہے کہ پاکستان ایک ڈینجرس, خطرناک ڈیٹ ٹریپ میں آلریڈی پھنس چکا ہے. آج کے پروگرام میں ناظرین اتنا ہی, اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. ARY News Application. The latest news at your fingertips. At ARY, we feel it's essential to give you, our viewers, access to news wherever you are, whenever you want. Easy to use and a simple interface, giving you the best usability factor. Watch live streaming in HD quality. World news, making sure you're in touch with the world. And much more. Download our free app now and start watching your favorite programs at your convenience.